अस्सलाम अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद तारिक है, मैं आपका मुताला पाकिस्तान का उस्ताद हूँ। अज़ीज़ तलबा, गुज़श्ता लेक्चर के अंदर हमने नज़रिया पाकिस्तान नज़रिया के माखज़ तहरीर किए थे, पढ़े थे और उसके बारे में आपने सुना और उसके एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको बतलाया था। और आज जो है हमने इसका जो नेक्स्ट हाफ है यानी नज़रिए की अहमियत, आज हमने वो पढ़ना है और इसके साथ नज़रिया पाकिस्तान का मफ़हूम के बारे में हमने रीड करना है, पढ़ना है कि नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है। पहले नंबर पर देखें, पेज नंबर बेटा 3 है, नज़रिया की अहमियत बुक का पेज नंबर 3। बुक का पेज नंबर 3 मैं आपको दिखा रहा हूँ बेटा, ये देखें बुक का नज़रिया पाकिस्तान की नज़रिया की अहमियत ये आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो नज़रिया की अहमियत से स्टार्ट करना है हमने। नज़रिया लोगों की सोच की अक्कासी करता है। अक्कासी मीन, अक्कासी को अंडरलाइन कर लें और ये एमसीक्यूज़ का पॉइंट है। अक्कासी एमसीक्यूज़ का पॉइंट है। अक़वाम इसी वजह से ज़िंदा नज़र आती हैं। नज़रिया इंसान के एक दूसरे के साथ कौमी हकूक़ व फ़राज़ की वजाहत करता है। नज़रिया कौम को मुत्तहिद रखने में मददगार को अंडरलाइन कर लें बेटा, ये एमसीक्यूज़ का पॉइंट है, साबित होता है। नज़रिया मकासद के उसूल के लिए हर किस्म की मुश्किलात का मुकाबला करने की ताकत बख्शता है। नज़रिया मकासद के उसूल के लिए जिद्दोजहद का जज्बा पैदा करता है। ये जो पॉइंट आ रहे हैं बेटा, जिद्दोजहद और मददगार, मुश्किलात का मुकाबला करने के लिए ताकत, ये बेटा सारे एमसीक्यूज़ के पॉइंट हैं, आप इसको अंडरलाइन करते हैं। और मकसद के हसूल को यकीनी बनाता है। नज़रिया इनकलाब को जन्म देता है और उसकी वजह से नई राहें निकलती हैं। अब कोई भी नज़रिया फ़ौरन वजूद में नहीं आता। क्या बेटा? नज़रिया फ़ौरन वजूद में नहीं आता, बल्कि उसके पीछे कुछ वाक़यात काम कर रहे होते हैं। कोई भी नज़रिया है, कोई भी आइडिया है, वो ऐसे वजूद में नहीं आ जाता कि पाकिस्तान का जो क़याम है या ऐसे बैठे बिठाए नहीं। क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह या जो हमारे अकाबरीन थे उनके दिल में ख्याल है पाकिस्तान बनाना है, नहीं, उसके पीछे कुछ वाक़यात थे। वाक़यात क्या थे? हिंदुओं का जुल्म था मुसलमानों के ऊपर और उनके हकूक़ की पामाली और दीगर कई ऐसे वाक़यात थे जिसकी बिना पर उनको इस बात पर मजबूर कर दिया गया, सोचने पर मजबूर कर दिया गया कि मुसलमानों के लिए एक अलग ममलिकत होनी चाहिए। तो कोई भी नज़रिया फ़ौरन वजूद में नहीं आता, बल्कि उसके पीछे कुछ वाक़यात काम करते रहते हैं। आम तौर पर नज़रिया मुआशरे के पसमानदा लोगों में महरूमी को ख़त्म करने के लिए वजूद में आता है। उसे यूँ भी कह सकते हैं, मुश्किल हालात और समाजी दबाव नज़रिए को जन्म देते हैं और इस मुआशरे में मुश्किलात के शिकार लोग उसकी ताकत बनते हैं। जिस तरह अमेरिका में स्याह रंगत के लोगों ने मसावी हकूक़ के हसूल के लिए जद्दोजहद शुरू की, तो उनका नज़रिया मसावी हकूक़ के हसूल का था। एक लंबे अरसे तक बुनियादी इंसानी हकूक़ से महरूमी ने उनमें क्या कर दिया? मसावी हकूक़ के हसूल के लिए एक नज़रिए को जन्म दिया। इस तरह बरसग़ीर पाक हिंद के मुसलमानों ने भी अपने समाजी और सियासी हकूक़ के हुसूल के लिए जब जद्दोजहद शुरू की, तो उसकी वजह अंग्रेज़ों और हिंदुओं के ज़ालिमाना रवैया था, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, जिसने मुसलमानों के अंदर आज़ादी की लहर पैदा की और मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के लिए नज़रिया वजूद में आया। लिहाजा हम कह सकते हैं, अब यहाँ से बेटा हम कह सकते हैं ये नज़रिया पाकिस्तान की नज़रिए की अहमियत। ये जो मैंने क्वेश्चन लिखा है एक्सरसाइज का, ये इसके ब्लैक बोर्ड के ऊपर क्वेश्चन नंबर 1 नज़रिए की अहमियत तारीफ़ करें, तो क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा? पेज नंबर 4 के ऊपर होगा कि हम कह सकते हैं कि नज़रिया के पस पर्दा, बल्कि ये क्वेश्चन नंबर इसका 2 है, तो नज़रिया की अहमियत जो है ये शुरू के अंदर पेज नंबर 1 के ऊपर आएगा। नज़रिया के ऊपर 1 के ऊपर आएगा। नज़रिया लोगों की सोच की अक्कासी करता है। अक़वाम इसी वजह से ज़िंदा नज़र आती हैं। नज़रिया इंसान के एक दूसरे के साथ कौमी हकूक़ व फ़राइज़ की वजाहत करता है। नज़रिया कौम को मुत्तहिद रखने में मददगार साबित होता है। यहाँ तक इसका आंसर आप लिख सकते हो, ये इसकी नज़रिए की अहमियत है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 के नज़रिया के पस मंज़र में कौन से अनासर शामिल होते हैं, तो यहाँ पर देखें पेज नंबर 4 के ऊपर जो पहला पैरा है उसकी सेकंड लास्ट लाइन के अंदर आप देखें, हम कह सकते हैं कि नज़रिया के पस पर्दा तारीख़, रिवायात, रस्म व रिवाज, मिजाज, नफ्सियात और मज़हब जैसे अनासर शामिल होते हैं। यह दूसरे का आंसर है।
تو یہی عناصر بھی کسی بھی نظریے کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں ہم نظریہ پاکستان کے مفہوم کی طرف۔ تو بیٹا یہ ہم نے لانگ کوشچن نمبر 1 کا جو سیکنڈ پارٹ تھا نظریہ پاکستان کی اہمیت وہ ہم نے ریڈ کر لیا۔ جس طرح بک کے اندر مینون لکھا ہوا ہے آپ نے اس کو ویسے ہی یاد کرنا ہے، اور یہ بورڈ کے حوالے سے ایگزام کے حوالے سے بہت زیادہ اہم ہے۔ اب آتے ہیں نظریہ پاکستان کے مفہوم کی طرف۔ اسلامی نظریہ حیات پاکستان کی بنیاد ہے۔ بیٹا اس کو انڈرلائن کر لیں، اسلامی نظریہ حیات دیش کی بنیاد ہے، نظریہ پاکستان کی بنیاد ہے۔ نظریہ پاکستان سے مراد کیا ہے؟ یہاں پر بیٹا کوشچن بنے گا، نظریہ پاکستان سے کیا مراد ہے؟ نظریہ پاکستان سے مراد برصغیر جنوبی ایشیا کے تاریخی حوالے سے مسلمانوں کا یہ شعور تھا کہ وہ اسلامی نظریہ حیات کے مطابق کی بنیاد پر دوسری اقوام سے مختلف ہے۔ یہاں تک اس کا آنسر بنے گا۔ نظریہ پاکستان سے مراد برصغیر جنوبی ایشیا کے تاریخی حوالے سے مسلمانوں کا یہ شعور تھا کہ وہ اسلامی نظریہ حیات کی بنیاد پر دوسری اقوام سے مختلف ہیں۔ آگے دیکھیں، ایک موقع پر قائد اعظم محمد علی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا پاکستان اسی روز میں وجود میں آ گیا تھا جب برصغیر کا پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا۔ برصغیر کا پہلا ہندو مسلمان ہوا، اسی دن پاکستان وجود میں آ گیا تھا۔ اب نظریہ پاکستان کی تعریف کی روشنی میں نظریہ پاکستان وہ لاہ عمل تھا جس کی بنیاد ایک خاص نظریہ یعنی اسلام پر رکھی گئی ہو، جس کو واضح کرنے کا مقصد اسلام کو ایک تہذیبی، ثقافتی، تمدنی اور سیاسی اور معاشی نظام کے طور پر نافذ کرنا تھا۔ اب قیام پاکستان کا قیام ایک نظریے کے تحت عمل میں آیا جو نظریہ پاکستان کہلاتا ہے۔ نظریہ پاکستان کی حقیقت کی حیثیت پاکستان کے وجود میں روح کی طرح ہے۔ روح کو انڈرلائن کر لیں بیٹا، یہ MCQs کا پوائنٹ ہے، جس کے بغیر پاکستان کے قیام کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخ پاکستان کے دوران مسلمانان ہند نے شعوری طور پر ایک نظریے کے تحت مسلمان مملکت کے قیام کی جدوجہد کی۔ اور دیکھیں بیٹا یہ کوشچن نمبر میں 4 کو دوبارہ اس کا آنسر بتا دیتا ہوں۔ یہ پیج نمبر 4 کے اوپر اس کا پیراگراف جو نظریہ پاکستان کا مفہوم ہے، اس کا پیراگراف نمبر 2 کے اندر دیکھیں کہ قائد اعظم نے نظریہ پاکستان کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا۔ تو قائد اعظم نے فرمایا پاکستان تو اسی روز میں وجود میں آ گیا تھا جب برصغیر کا پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا۔ نظریہ کی تعریف کی روشنی میں نظریہ پاکستان وہ لاہ عمل تھا جس کی بنیاد ایک خاص نظریہ یعنی اسلام پر رکھی گئی تھی۔ یہاں تک اس کا آنسر ہو جائے گا۔ اب آتے ہیں ہم لاسٹ کی طرف۔ لاسٹ نظریہ پاکستان کی مفہوم یعنی اس کی ہم نے 3 تعریفیں پڑھنی ہے۔ یہ بیٹا پیج نمبر 4 کے اوپر آپ نے یہ تینوں تعریفیں بک کے اندر لکھنی ہے، بلکہ کاپی ورک کے اوپر لکھنی ہے اور یاد بھی کرنی ہے، اور یہ بہت زیادہ اہم ہے۔ پہلی تعریف، نظریہ پاکستان سے مراد ایک الگ خطہ زمین کا اصول ہے جس میں مسلمانان برصغیر قرآن سنت کی روشنی میں اسلامی قدروں اور نظریات کو محفوظ کر سکیں اور اپنی زندگیاں اسلام کے روشن اصولوں کے تحت گزار سکیں۔ اور دوسری تعریف بیٹا تحریک پاکستان اور تعمیر پاکستان، تحریک پاکستان اور تعمیر پاکستان کے مجموعی تصور کو نظریہ پاکستان کہتے ہیں۔ اب لاسٹ تعریف دیکھیں، نظریہ پاکستان وہ نظریاتی بنیاد ہے جس کے تحت برصغیر کے مسلمانوں نے اپنی شناخت اور حقوق، علیحدہ وطن، قومی فلاح بہبود کے لیے جد و جہد کی۔ بیٹا اس کی 3 تعریفیں ہو گئیں۔ یہ لاسٹ کوشچن جو پیج نمبر 4 کے اوپر، نمبر 1 نظریہ پاکستان سے مراد ایک الگ خطہ زمین کا اصول ہے جس میں مسلمان برصغیر قرآن سنت کی روشنی میں اسلامی قدروں اور نظریات کو محفوظ کر سکیں اور اپنی زندگی اسلام کے روشن اصولوں کے تحت گزار سکیں۔ نمبر 2 تحریک پاکستان اور تعمیر پاکستان کے مجموعی تصور کو نظریہ پاکستان کہتے ہیں۔ لاسٹ نظریہ پاکستان وہ نظریاتی بنیاد ہے جس کے تحت برصغیر کا مسلمان اپنی شناخت اور حقوق، علیحدہ وطن اور قومی فلاح بہبود کے لیے جد و جہد کی۔ تو بیٹا یہ آپ کا کلاس ورک تھا۔ ہوم ورک میں آپ لوگوں کیا کرنا ہے، تفصیلی سوال نمبر 1 یعنی کل جو نظریہ کے ماخذ پڑھے تھے وہ بھی یاد کرنے ہیں، اور ساتھ نظریہ کی اہمیت، یہ لانگ کوشچن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یہ آپ نے
یاد کرنا ہے، لڑنا ہے گا آپ کا، اور لکھنا کیا ہے، یہ جو 5 مختصر سوالات میں نے بورڈ کے اوپر لکھوائے ہیں بیٹا، آپ نے ان کا بک کے اندر میں نے آپ کو بتا دیا کہاں کہاں اس کے آنسر کھڑے ہیں، آپ لوگوں نے اس کو کاپی ورک کرنا ہے۔ اگر کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھے پرسنل نمبر کے اوپر کال کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ کر سکتے ہیں، تاکہ میں آپ کی بہتر رہنمائی کر سکوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔